बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपना घोड़ा उसकी तरफ दौड़ाया और उस पर बुर्जी का वार किया। कलूस तजर्बाकार जंगजू था, अपने आप को इस वार से साफ बचा लिया। खालिद ने आगे जाकर घोड़ा मोड़ा और कलूस पर दूसरे हमले के लिए गए। अब उन्होंने संभल कर कलूस को बुर्जी मारी। कलूस ने फिर उनका वार बेकार कर दिया। खालिद ने बुर्जी फेंक दी। कलूस ने देखा कि अब खालिद खाली हाथ आ रहे हैं तो उसने तलवार तानी। खालिद ने घोड़ा उसकी तरफ लिया और घोड़े को ज्यादा आगे ना जाने दिया, उसे फौरन रोक कर मोड़ा। कलूस ने घोड़ा मोड़ा, वो बेहतर पोजीशन में आकर वार करना चाहता था, लेकिन खालिद ने पीछे से आकर उसे मजबूती से पकड़ लिया और घोड़े से गिरा दिया। उन्होंने घोड़े से कूदकर कलूस को दबोच लिया। कलूस जमीन पर पड़ा था, उसने उठने की जरा सी भी कोशिश ना की। खालिद ने अपने मुहाफिजों को पुकारा कि आए। 2-3 मुहाफिज दौड़े गए। खालिद ने उन्हें कहा कि कलूस को कैदी बना लें। इस तरह कलूस मरने से बच गया और कैदी बन गया। जब कलूस को कैदी बनाकर खालिद के मुहाफिज ले गए तो उसे पीछे ले जाने की बजाय सामने खड़ा कर दिया गया ताकि रूमी उसे देखते रहें। खालिद फिर घोड़े पर सवार हो गए और घोड़ा चक्कर में दौड़ाते और रूमियों को ललकारते थे और उनका मजाक भी उड़ाते थे। कलूस का घोड़ा एक जगह रुक गया था। खालिद के इशारे पर उनका एक मुहाफिज कलूस का घोड़ा पकड़ लाया। खालिद की ललकार के जवाब में अब रूमी सालार अजीजार सामने आया। सालार अजीजर ने खालिद को ललकारने के बजाय अपने साथी सालार कलूस को ललकार कर ताना दिया, ओ कलूस देख ले अपने अंजाम बुज़दिल कमीने, तू मुझे रुसवा कर रहा था, अब मेरी तलवार का कमाल देख। उसने खालिद पर हमला करने की बजाय घोड़ा आम चाल से खालिद की तरफ बढ़ाया और खालिद से तंजिया लहजे में कहा, अरबी भाई मैं तुझसे कुछ पूछूंगा, मेरे करीब आ जा। खालिद ने उसके तंज को समझते हुए कहा, ओ अल्लाह के दुश्मन, मैं तेरे करीब आया तो तेरा सर तेरे जिस्म के साथ नहीं रहेगा, तू ही आ जा। अजीजर ने तलवार निकाली और खालिद की तरफ आया, लेकिन वो हंस रहा था जैसे खालिद को कुछ समझता ही ना हो। वो खालिद से कुछ दूर रुक गया और कहने लगा, अरबी भाई तुझे मेरे मुकाबले में आने के लिए किसने कहा है? क्या तूने सोचा नहीं कि तू मेरे हाथों मारा जाएगा तो तेरे साथी सालार तेरे बगैर क्या करेंगे? खालिद ने कहा, अल्लाह से दुश्मनी रखने वाले रूमी, क्या तूने नहीं देखा कि मेरे साथियों ने क्या कर दिखाया है? इन्हें अगर इजाजत होती तो ये तेरे इस सारे लश्कर को उसी तरह काट देते जिस तरह तेरे ये साथी कटे हुए मुर्दा पड़े हैं। मेरे साथी आखिरत से मोहब्बत करते हैं, ये दुनिया और ये जिंदगी तो इनके लिए कुछ भी नहीं। तू है कौन? मैं तुझे नहीं जानता। अजीजर ने खालिद को मजाक उड़ाने वाले लहजे में कहा, ओ बदकिस्मत अरबी, इस मुल्क का जाबिर सालार हूँ, मैं तेरे लिए कहर हूँ, मैं फारसियों के लश्कर का कातिल हूँ, तुर्कों के लश्कर को बर्बाद करने वाला हूँ। खालिद ने कहा, मैं तेरा नाम पूछ रहा हूँ। अजीजर ने कहा, मैं मौत का फरिश्ता हूँ, मेरा नाम अजीजर है लेकिन मैं इज़राइल हूँ। खालिद ने कहा, खुदा की कसम, जिस मौत का तू फरिश्ता है वो मौत तुझे ढूंढ रही है, वो तुझे जहन्नम के सबसे नीचे वाले हिस्से में पहुंचाएगी। अजीजर को खालिद के इस तंज पर भड़क उठना चाहिए था, लेकिन उसने अपने आप को ठंडा रखा। मेरे अरबी भाई, तू कलूस के साथ क्या सलूक कर रहा है जो तेरी कैद में है? वो देख रूमी सालार तेरा सालार बंधा हुआ है। अजीजर का रवैया और लहजा और ज्यादा ठंडा हो गया और खालिद से कहने लगा, क्या वजह है कि तूने अभी तक इसे कत्ल नहीं किया? तू नहीं जानता कि रूमियों में अगर कोई सबसे ज्यादा अय्यार और शैतान है तो वो कलूस है। तू इसे कत्ल क्यों नहीं करता?
کوئی وجہ نہیں، صرف یہ ارادہ ہے کہ تم دونوں کو اکٹھا قتل کروں گا۔ ان دونوں رومی سالاروں کے آپس میں دشمنی اتنی زیادہ تھی کہ وہ خالد کی کسی بات پر بھڑکتا ہی نہیں تھا۔ عزیزر نے دوستانہ لہجے میں کہا، میری ایک بات پر کان در عربی سالار، اگر تو کلوس کو میرے سامنے قتل کر دے تو میں تجھے 1000 دینار، 10 کباہیں ریشم کی اور اعلیٰ نسل کے 5 گھوڑے دوں گا۔ خالد نے کہا، او روم کے جابر سالار، یہ سب تو مجھے کلوس کو قتل کرنے کا انعام دے رہا ہے، یہ بتا کہ میرے ہاتھوں قتل ہونے سے بچنے کے لیے تو مجھے کیا دے گا؟ اپنی جان کی قیمت بتا دے، تو ہی بتا کیا لے گا؟ خالد نے کہا، جزیہ، اگر نہیں تو اسلام قبول کر لے۔ اب عزیزر بڑکا اور کہا، او عرب بدو، اب میرا وار دیکھ، ہم عظمت کی طرف جاتے ہیں، تو ذلت میں جاتا ہے، آ اپنے آپ کو میرے ہاتھوں قتل ہونے سے بچا۔ اس نے تلوار ہوا میں لہرائی اور خالد پر حملہ کرنے کے لیے گھوڑے کو ایڑی لگائی۔ خالد اس سے تیز نکلے، انہوں نے اپنے گھوڑے کو ایڑی لگائی، عزیزر ان کے قریب ہی تھا۔ خالد نے تلوار کا وار کیا جو عزیزر نے پھرتی سے ایک طرف ہٹ کر بیکار کر دیا۔ اس کے بعد خالد نے ہر طرف سے آ کر اس رومی سالار پر وار کیے، مگر وہ بڑی پھرتی سے ادھر ادھر ہو کر وار بچاتا رہا۔ اس نے بعض وار اپنی تلوار پر روکے۔ مورخ واقدی نے اس دور کی تحریروں کے حوالے سے خالد اور عزیزر کے مقابلے کو تفصیل سے بیان کیا ہے۔ عزیزر وار روکتا تھا پر وار کرتا نہیں تھا۔ رومی لشکر سے تو داد و تحسین کا شور اٹھ ہی رہا تھا۔ مسلمانوں نے بھی عزیزر کی پھرتی کی داد دی۔ خالد نے اپنا ہاتھ روک لیا۔ عزازیر نے کہا، اے عرب کے سالار، کیا میں تجھے قتل نہیں کر سکتا؟ میں تجھے زندہ پکڑوں گا اور تجھ سے یہ شرط منواؤں گا کہ تو جدھر سے آیا ہے اپنے لشکر کے ساتھ ادھر ہی چلا جائے۔ خدا کی قسم اب تو میرے ہاتھوں زندہ گرفتار ہوگا۔ خالد نے بڑک کر کہا اور اس پر جھپٹے۔ عزازیر نے گھوڑے کو تیزی سے موڑا اور بھاگ نکلا۔ خالد نے گھوڑا اس کے پیچھے ڈال دیا۔ عزازیر نے گھوڑا تیز کر دیا اور دونوں فوجوں کے درمیان چکر میں گھوڑا دوڑانے لگا۔ اب مسلمانوں کا لشکر نعرے لگانے لگا۔ خالد اس کے تعاقب میں رہے۔ عزازیر اپنا گھوڑا ذرا آہستہ کر لیتا اور جب خالد اس تک پہنچتے تو وہ گھوڑے کو ایڑی لگا دیتا۔ اس دوڑ اور تعاقب میں بہت سا وقت گزر گیا۔ خالد کا گھوڑا سست پڑنے لگا اور اس کا پسینہ پھوٹ آیا۔ عزازیر کا گھوڑا خالد کے گھوڑے سے بہتر اور زیادہ طاقتور تھا۔ عزازیر نے دیکھ لیا کہ خالد کا گھوڑا رہ گیا ہے تو اس نے اپنا گھوڑا گھمایا اور خالد کے ارد گرد چکر کاٹنے لگا۔ عزازیر نے للکار کر کہا، او عربی، تو سمجھتا ہے میں تیرے ڈر سے بھاگ اٹھوں گا؟ میں تجھے کچھ دیر اور زندہ دیکھنا چاہتا تھا۔ میں تیری روح نکالنے والا فرشتہ ہوں۔ خالد نے دیکھا کہ ان کا گھوڑا عزازیر کے گھوڑے کا ساتھ نہیں دے سکتا تو وہ اپنے گھوڑے سے کود کر اترے۔ ان کے ہاتھ میں تلوار تھی۔ عزازیر نے خالد کو آسان شکار سمجھا اور ان پر گھوڑا دوڑا دیا۔ خالد کھڑے رہے۔ عزازیر قریب آیا تو اس نے گھوڑے سے جھک کر خالد پر وار کیا۔ خالد بچتے نظر نہیں آتے تھے لیکن انہوں نے سر نیچے کر کے وار کو بیکار کر دیا۔ عزازیر گھوڑے کو گھما کر آیا۔ خالد پہلے کی طرح کھڑے رہے۔ اب کے پھر عزازیر نے ان پر وار کیا۔ خالد نے نہ صرف یہ کہ جھک کر اپنے آپ کو بچا لیا بلکہ دشمن کے گھوڑے کی اگلی ٹانگوں پر ایسی تلوار ماری کہ گھوڑے کی ایک ٹانگ کٹ گئی اور دوسری گھوڑے کے بوجھ کے نیچے دوہری ہو گئی۔ گھوڑا گرا اور عزازیر گھوڑے کے آگے جا پڑا۔ وہ بڑی تیزی سے اٹھا لیکن خالد نے اسے پوری طرح اٹھنے نہ دیا۔ تلوار پھینک کر اسے دبوچ لیا اور اٹھا کر زمین پر پٹخ دیا۔ اسے پھر اٹھایا اور پہلے سے زیادہ زور سے پٹخا۔ عزازیر کو اس خوف نے بے جان کر دیا تھا کہ خالد اسے مار ڈالیں گے، لیکن خالد نے اسے گھسیٹا اور اسی طرح اپنے
لشکر کی طرف لے گئے اور کلوس کے پاس جا کھڑا کیا۔ خالد نے اسے کہا، یہ لے اپنے دوست کلوس سے مل۔ خالد نے حکم دیا کہ عزازیل کو بھی باندھ دیا جائے۔ ادھر اللہ نے دشمن کے 2 سپہ سالار مسلمانوں کو دے دیے اور ادھر شور اٹھا کہ باقی لشکر آ گیا ہے۔ خالد اپنے اس لشکر کے انتظار میں تھے اور وقت حاصل کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اس لشکر کے ساتھ تاریخ اسلام کے 2 عظیم سالار تھے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن العاص اور ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ذرا سا بھی وقت ضائع کیے بغیر اپنی فوج کو جنگی ترتیب میں کیا۔ 4000 جانباز سواروں کے دستے طلیحہ کو اپنی کمان میں رکھا اور حملے کا حکم دے دیا۔ یہ پہلا موقع تھا کہ مسلمانوں کی تعداد دشمن کے برابر تھی، بلکہ کچھ زیادہ ہی تھی۔ رومیوں نے مقابلہ تو کیا لیکن ان کے انداز میں جارحیت نہیں تھی، وہ دفاعی جنگ لڑ رہے تھے۔ ان کا حوصلہ اور جذبہ تو اسی ایک وجہ سے ٹوٹ گیا تھا کہ ان کے 2 سپہ سالار مسلمانوں کی قید میں تھے اور باقی سالار انفرادی مقابلوں میں مارے جا چکے تھے۔ اس رومی فوج میں پہلی جنگوں سے بھاگے ہوئے آدمی بھی تھے، ان پر مسلمانوں کا خوف طاری تھا۔ انہوں نے مسلمانوں کو قہر اور غضب سے لڑتے اور اپنے ساتھیوں کو کٹتے دیکھا تھا۔ انہوں نے بے دلی سے مقابلہ کیا اور پیچھے ہٹے گئے، انہیں لڑانے والا کوئی تھا ہی نہیں۔ مسلمانوں نے انہیں پسپائی سے روکنے کے لیے ان کے عقب میں جانے کی کوشش کی، لیکن پیچھے درختوں سے اٹی ہوئی وادی تھی جس میں وہ غائب ہوتے جا رہے تھے۔ ان کی پیٹھ کے پیچھے دمشق تھا جو قلعہ بند شہر تھا، فاصلہ 12 میل تھا۔ یہ رومیوں کے لیے ایک کشش تھی، پناہ قریب ہی تھی، چنانچہ وہ فردن فردن درختوں کے جھنڈ میں سے گزرتے دمشق کی طرف بھاگ رہے تھے۔ رومی ایسی بری طرح مسلمانوں کے ہاتھوں ہلاک ہو رہے تھے کہ میدان جنگ ان کی لاشوں اور تڑپتے ہوئے زخمیوں سے اٹ گیا۔ دوڑتے گھوڑے اور پیادے انہیں کچل رہے تھے۔ رومیوں نے اپنے پہلوؤں کے دستوں کو عام پسپائی کے لیے کہہ دیا۔ مسلمانوں نے تعاقب نہ کیا کیونکہ خالد اپنی نفری کو بچانا چاہتے تھے، وہ بڑے کوچ کے تھکے ہوئے بھی تھے۔ بچے کچے رومی دمشق پہنچ گئے اور شہر کے ارد گرد دیوار نے انہیں پناہ میں لے لیا۔ مسلمانوں نے مال غنیمت اکٹھا کیا، عورتوں نے زخمیوں کو اٹھایا اور انہیں مرہم پٹی کے لیے پیچھے لے گئیں۔ شہیدوں کی لاشیں ایک جگہ رکھ کر جنازہ پڑھایا گیا اور انہیں الگ الگ قبروں میں دفن کیا گیا۔ خالد نے رات وہیں گزارنے کا حکم دیا اور تمام سالاروں کو اپنے پاس بلایا اور انہیں بتایا کہ دمشق کے محاصرے کو کامیاب کرنے کے لیے ضروری ہوگا کہ دمشق کی طرف آنے والے تمام راستوں کی ناکہ بندی کر دی جائے تاکہ دشمن اپنے دمشق کے دستوں کو کمک اور رسد نہ پہنچا سکے۔ خالد نے فہل کے قلعے کے قریب پہلے ہی ایک گھڑ سوار دستہ چھوڑ دیا تھا، وہاں سے امداد آنے کی توقع تھی۔ خالد نے 2 گھڑ سوار دستے 2 مقامات پر بھیج دیے، ان کے لیے حکم تھا کہ ان راستوں سے کمک آئے تو اس پر حملہ کر دیں۔ 20 اگست سن 634 بمطابق 20 جمادی الاخر 13 ہجری خالد نے دمشق پہنچ کر اس شہر کو محاصرے میں لے لیا۔ دمشق کے اندر جو رومی فوج تھی اس کی تعداد 16,000 کے لگ بھگ تھی۔ خالد کے لشکر میں 20,000 مجاہدین تھے۔ شہیدوں اور شدید زخمیوں کی وجہ سے تعداد اتنی کم رہ گئی تھی۔ کچھ دستے مختلف مقامات پر رومیوں کی کمک کو روکنے کے لیے بھیج دیے گئے۔ یہ وجہ تھی کہ مجاہدین کی تعداد 20,000 رہ گئی تھی۔ دمشق بڑا شہر تھا، اس کے 6 دروازے تھے اور ہر دروازے کا نام تھا: باب الشرق، باب توما، باب حابیہ، باب فرادیس، باب کیسان اور باب صغیر۔ خالد نے ہر دروازے کے سامنے 2-2، 3-3 ہزار نفری کے دستے کھڑے کر دیے، ہر دروازے کے لیے 1 سالار مقرر کیا: رافع بن امیرہ، عمر بن العاص، شرجیل بن حسنہ، ابو عبیدہ، یزید بن ابی سفیان۔ یزید کی ذمہ داری میں 2 دروازے دے دیے گئے۔ زرار بن الازور کو منتخب سواروں کا 2000
1000 नफरी का दस्ता इस मकसद के लिए दे दिया गया कि वो किले के इर्द गिर्द घूमते फिरते रहें, और अगर रूमी बाहर आकर किसी दस्ते पर हमला करें तो ज़रार उसकी मदद को पहुंचे। शहर की दीवार पर रूमी कमाने और बुर्जियां लिए खड़े थे। उनमें दूसरे सालारों के अलावा दमश्क के दिफा का जिम्मेदार सालार तुअम्मा भी था, जो शहंशाह हरकुल का दामाद भी था। खालिद ने हुक्म दिया कि रूमियों के दोनों कैदी सालारों अजाजीर और कलूस को आगे लाया जाए। दोनों बंधे हुए लाए गए। उन्हें दीवार के इतना करीब ले जाया गया जहां वो दीवार पर खड़े रूमियों को नजर आ सकते थे। खालिद ने दोनों से बुलंद आवाज में पूछा, क्या तुम दोनों इस्लाम कबूल करोगे? दोनों ने इकट्ठे जवाब दिया, नहीं। खालिद ने ज़रार बिन अज़वर को आगे बुलाया और कहा कि इन्हें इनके अंजाम तक पहुंचा दो। ज़रार ने तलवार निकाली और दोनों की गर्दनों पर एक एक वार किया। दोनों के सर जमीन पर जा गिरे। उनके धड़ गिरे, तड़पे और साकित हो गए। दीवार से तीरों की बौछार आई, लेकिन खालिद और ज़रार उनकी जद से निकल आए थे। दमश्क का मुहासरा रूमियों की तारीख का बहुत बड़ा वाक़िया बल्कि हादसा और अलमिया था, और मुसलमानों की तारीख का भी ये बहुत बड़ा और बास तारीख नवीसों के लिए हैरानकुन वाक़िया था। हैरानकुन तो रूमियों के लिए भी था, क्योंकि रूम की फौज उस दौर की बेहतरीन फौज और नाकाबिले तस्खीर जंगी ताकत समझी जाती थी। रूमी फौज दहशत और तबाही का दूसरा नाम था। उस फौज ने हर मैदान में फतह पाई थी। किसरा की फौज भी उससे कम ना थी, लेकिन रूमी फौज ने उसे भी शिकस्त देकर अलग बिठा दिया था। लेकिन इतनी दूर से आए हुए और इतने थोड़े से मुसलमान उसी रूमी फौज को शिकस्त पे शिकस्त दिए चले जा रहे थे, और उन्होंने दमश्क को मुहासरे में ले लिया था, जो रूमियों का बड़ा ही अहम और कीमती शहर था। कैसरे रूम ने तो सोचा भी ना था कि दुनिया की कोई ताकत उसकी बेहतरीन और दहशतनाक फौज को उस मकाम पर ले आएगी कि उसके लिए रूमियों की रिवायात और वकार का तहफ़्फ़ुज़ महाल हो जाएगा। मुसलमानों के लिए भी शाम में फातिहाना दाखिला और दमश्क का मुहासरा बहुत बड़ा वाक़िया था। एक तो नफरी दुश्मन के मुकाबले में बहुत थोड़ी थी, जो जख्मियों और शहीदों की वजह से कम होती चली जा रही थी, और दूसरी अपने वतन से दूरी। पसपाई की सूरत में उनके लिए कोई पनाह नहीं थी। इस सूरत में उन्हें खाने पीने को भी कुछ नहीं मिल सकता था। मुख्तलिफ अदवार के जंगी मुबस्सिरों और वक़ुआ-निगारों ने लिखा है कि खालिद के लश्कर ने जिसकी नफरी हमेशा खतरनाक हद तक कम रही है, तारीख नवीसों को हैरत में डाल दिया है। अगर जंगी महारत और क़यादत की बात की जाए तो सर फहरिस्त दो फौजें आती हैं, एक कैसर रूम की फौज, दूसरी किसरा की फौज। ये दोनों फौजें अस्करी अहलियत और क़यादत की वजह से मशहूर थीं। बेशक खालिद की जंगी क़यादत, तेज रफ्तार नक्लो हरकत और मैदान जंग में चालों का मुकाबला कम ही सालार कर सकते थे, लेकिन अकीदे की सच्चाई और जज्बे की शिद्दत को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। घरों और अहलो अयाल से इतनी लंबी जुदाई सिपाहियों के जज्बे को कमजोर कर दिया करती है, लेकिन मुसलमानों की फौज में ऐसी कमजोरी देखने में नहीं आती थी। इस कैफियत को मुबस्सिरों ने अकीदे और जज्बे का करिश्मा कहा है। खालिद ने अपने सालारों से दमश्क के मुजाफात में कहीं कहा, मेरे अजीज रफीको, सोचो हम कहाँ थे और देखो हम कहाँ हैं। क्या अब भी कुफ्फार अल्लाह को वादहू ला शरीक नहीं मानेंगे, और क्या वो तस्लीम नहीं करेंगे कि अल्लाह ने हमारे कबीले को रिसालत अता की है जो बरहक है और कोई दलील उसे जुटला नहीं सकती, और तुम अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करोगे जिसने तुम्हें इतने ताकतवर दुश्मन पर फतह दी है। कोई शुमार नहीं उसकी रहमतों का, लेकिन उनके लिए जो उसकी रस्सी को मजबूती से पकड़ते हैं। बेशक बेशक कई आवाजें सुनाई दी। खालिद ने ज़रार बिन अज़वर से कहा, जो खोज जरा और कमीज उतार कर लड़ा करते थे, और ए बरहाना जंगजू, खुदा की कसम तू अपने आप को काबू में नहीं रखेगा तो एक दिन तू ही नहीं हम सब अफसोस कर रहे होंगे। ज़रार ने कहा,
वलीद के बेटे दीन इस्लाम के दुश्मन को देखकर अपने आप पर काबू नहीं रहता, लेकिन इसमें कोताही नहीं करूंगा कि तेरे हर हुक्म की तामील मुझ पर फर्ज है। ज़रार बिनुल अज़वर के बोलने का अंदाज इतना शगुफ्ता था कि सब हंस पड़े। खालिद के होंठों पर जांफिजा मुस्कुराहट आ गई। अंताकिया की फिजा हंसी और मुस्कुराहटों से महरूम हो गई थी। उस शहर को रूमी शहंशाह हरकुल ने अपना जंगी हेडक्वार्टर बना लिया। उसे जंग की जो खबरें रोज बरोज मिल रही थीं, उनसे उसकी जहनी और जज्बाती हालत वैसी ही हो गई थी जो मदाइन में शहंशाह अरशेर की हुई थी, और सिर्फ शिकस्त की खबरें सुन सुन कर वो सदमे से मर गया था। मरजल सफर में रूमियों को जो शिकस्त हुई थी उसने तो हरकुल को बावला कर दिया था।